बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। अबू कदामा के पास एक शख्स आया और कहने लगा, अबू कदामा, तुमने अल्लाह की राह में एक उम्र गुजारी है। जहादो कताल के इस सफ़र का सबसे हैरत अंगेज़ वाक़या सुनाओ। अबू कदामा फरमाते हैं, मैंने सुनाना शुरू किया। मैंने अपने चंद साथियों के साथ सलीबियों से लड़ने के लिए महाज की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में शहर से गुजरे तो वहाँ की मसाजिद वाज़े नसीहत की और लोगों को अल्लाह की राह में जहाद और इन्फाक पर उभरा। जब रात ने डेरे डाल लिए तो मैंने रात गुजारने के लिए एक किराए पर एक जगह ली। रात का कुछ ही हिस्सा गुजरा होगा, एक दरवाज़ा खटका। मैंने दरवाज़ा खोला तो एक खातून को चादर में लिपटा हुआ पाया। पूछा, क्या चाहती हो? क्या तुम अबू कदामा हो? मैंने कहा, हाँ। तुमने महाज के लिए मालो जमा किया है? इसने एक रुक्का और बालों से बनी मजबूत रस्सी थी और रोती हुई लौट गई। मैंने रुक्के को पढ़ा तो लिखा हुआ था, तुमने हमें जहाद की तरफ बुलाया, मगर मैं औरत हूँ, जहाद की कुदरत नहीं रखती। हम अगर अपनी बेहतरीन शय तुम्हारे सुपुर्द करते हुए, ये मेरे बाल से बनी रस्सी है, इसे घोड़े की ज़माम बना लो। क्या खबर अल्लाह मेरे बालों को अपनी राह में तेरे घोड़े की रस्सी बने देखे तो मुझे बख्श दे। मैं इस खातून की मग़फ़रत और जन्नत के शौक़ पर हैरान रह गया। तो जब सुबह हुई, मैं और मेरे साथी रका से निकले। कुछ ही आगे गए होंगे कि पीछे से एक घोड़ा सवार ने आवाज़ लगाई, ए अबू कदामा, रुक जा, अल्लाह आप पर रहम करे। मैंने साथियों से कहा, तुम चलो, मैं इसका पता लगा कर आता हूँ। मैं इस घोड़े सवार के पास आया तो उसने कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि आप मुझे मिल गए और मैं नामुराद नहीं लौटा। मैंने हैरत से पूछा। कहने लगा, मैं आपके साथ लड़ाई के लिए निकलना चाहता हूँ। अच्छा, मगर अपना नकाब तो हटा ताकि मैं तुझे देख सकूं। अगर लड़ने के काबिल हुए तो चले जाना और छोटे हुए तो तुम्हें वापस भेजना पड़ेगा। इसने नकाब हटाया तो गोया चेहरा नहीं चांद था। 17 के लगभग मालूम होता था। बेटा, तुम्हारा बाप किधर है? सलीबियों के हाथ शहीद हो चुका है। मैं इसका बदला लूँगा और माँ जिंदा है तो बेटा इसके पास जाओ और इससे अच्छा मामला करो, क्योंकि जन्नत तो इसके कदमों के नीचे है। कहने लगा कि आप मेरी माँ से वाकिफ़ नहीं हैं। नहीं तो जिसने आपको अमानत सुपुर्द की है। कैसी अमानत? अरे वो रस्सी वाली कौन सी? बड़ी जल्दी भूल गए हो चचा। क्या आपके पास कोई औरत रुक्का और रस्सी लेकर नहीं आई थी? हाँ, वो मेरी माँ है। इसने हुक्म दिया है कि जहाद पर निकलो और कसम दी है कि वापस मत आना। और उसने मुझे कहा है, बेटा, जब कुफार से मिलो तो पीठ मत फेरना, अपनी जान अल्लाह के सुपुर्द कर दो और इसे रफ़ीक़े आला की तलब करो। जाओ, अपने बाप और मामू के साथ जन्नत में रहो। बेटा, अल्लाह ने तुझे शहादत दी तो मेरी शफात भी करना। फिर इसने मुझे सीने से लगाया और आसमान की तरफ देख कहा, अलाही सैयदी, ये मेरा बेटा है, मेरे दिल की ठंडक, मेरे जिगर का टुकड़ा तुझे सौंपती हूँ। बस इसे इसके बाप और मामू से मिला दे। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, फिर वो लड़का कहने लगा, आपको खुदा का वास्ता मुझे अपने साथ जाने से महरूम मत कीजिएगा। मैं इंशाअल्लाह शहीद बिन शहीद हूँ। मैं अल्लाह के किताब का हाफिज़ हूँ और घोड़े सवारी और तेज़ अंदाज़ी जानता हूँ। कम उम्र समझकर कमतर मत समझिए। और मैंने जब इसकी जज्बात देखे, इसको मैं साथ ले आया। खुदा की कसम, वो सवारी में सबसे तेज़ रफ्तार था और पड़ाव के वक्त सबसे ज़्यादा चाको चौबंद था। हम वक्त ज़िक्र इलाही इसकी ज़ुबान पर जारी रहता। सफ़र के दौरान हम लोग एक जगह पर उतरे। हमारा रोज़ा था। लड़के ने इसरार किया कि मैं इफ्तारी बनाऊंगा। वो इफ्तारी बनाने चल पड़ा। काफ़ी देर हो चुकी थी, वो नहीं आया। मेरे साथी ने कहा, अबू कदामा, ज़रा जाकर तो देखो।
تو تمہارے دوست کا کیا معاملہ ہے؟ میں گیا تو دیکھا لڑکے نے لکڑیاں جلا کر دیش کا چڑھا رکھا تھا، مگر تھکاوٹ اور نیند کے مارے پتھر پر سر رکھ کر سو چکا تھا۔ میں نے اسے اٹھانا مناسب نہیں سمجھا، مگر خالی ہاتھ بھی لوٹنا درست نہیں تھا، سو میں کھانا تیار کرنے لگا اور لڑکے کو دیکھتا رہا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکا مسکرا رہا ہے، پھر اس کی مسکراہٹ شدید تر ہو گئی۔ جب اس لڑکے کی آنکھ کھلی تو وہ گھبرا گیا اور کہنے لگا، اوہو، آپ کو لیٹ کر دیا، مجھے کھانا بنانے دے۔ جناب، میں جہادی سفر میں آپ کا خادم ہوں۔ میں نے کہا، اللہ کی قسم تجھے کچھ نہیں بنانے دوں گا حتیٰ کہ تم مجھے بتائیں کہ کس چیز نے تجھے ہنسایا تھا۔ کہنے لگا، یہ تو بس ایک خواب تھا، چھوڑیے، میں نے اللہ کی قسم دی کہ تو مجھے لازمی بتائے گا۔ کہنے لگا، چچا جان، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں جنت میں ہوں، اس کا حسن و جمال ایسا ہے جیسا اللہ کی کتاب بتاتی ہے کہ جنت کی چھت موتی، یاقوت اور جواہرات سے بنی اور دروازے سونے کے تھے، اور کچھ لڑکیاں اس کے دروازے پر میرا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے اس لڑکے سے کہا، اچھا خواب ہے، انشاءاللہ۔ پھر ہم نے روزہ کھولا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ محاذ کی طرف روانہ ہو گئے۔ اگلے دن جب دشمن سامنے آ گیا اور جہاد کی صفیں بنائی گئی تو میں نے اس لڑکے کو ڈھونڈنے لگا، اسے اگلی صفوں میں پایا۔ میں اس کے پاس گیا اور کہا، بیٹا، کیا تجھے امور جہاد کا تجربہ ہے؟ کہنے لگا، نہیں، یہ میرا پہلا معرکہ ہے۔ میں نے کہا، بیٹا، جیسا تم سمجھتے ہو ویسے نہیں ہے، یہ لڑائی کا معاملہ ہے، اس میں خون بہتا ہے، بس تم پیچھے آ جاؤ، اللہ نے فتح دی، تم بھی فاتحوں میں سے ہوں گے، اور اگر معاملہ برعکس ہوا تو کم سے کم سب سے پہلے نہیں مارے جاؤ گے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں، میں ہی کہہ رہا ہوں۔ کیا آپ پسند کرتے ہیں کہ میں اہل جہنم ایسے ہو جاؤں؟ معاذ اللہ بیٹے، ایسے قطعات نہیں ہے، ہم جہنم سے بچنے کے لیے تو جہاد کرنے نکلے ہیں۔ تو چچا جان، کیا میں سب سے پہلے پیٹ پھیر کر جہنم سے ہو جاؤں؟ میں نے اس سے کہا، بیٹا، یہ آیت کا محل نہیں۔ لیکن وہ لوٹنے سے انکاری رہا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی لے جانا چاہا، مگر اسی دوران لڑائی شروع ہو گئی اور وہ میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ شاہ سوار ٹکڑے نیز بلند ہونے لگے، تلواریں چمکنے لگی، کھوپڑیاں کٹنے لگی، ہاتھ پاؤں اٹھتے رہے۔ گھمسان کی لڑائی شروع ہو گئی، ہر بندہ اپنی لڑائی لڑنے لگا، دوست کو دوست کی خبر نہ رہی۔ ظہر کا وقت داخل ہوا تو اللہ نے صلیبیوں کو شکست دی۔ جنگ کے بعد میں نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا، ظہر کی نماز ادا کی اور ہم میں سے ہر کوئی اپنے پیاروں کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا، مگر اس لڑکے کا کوئی عزیز نہ تھا، اس کے پوچھنے والا کوئی نہ تھا۔ میں نے اس کی تلاش میں نکلا تو آواز آئی کہ اے لوگو، میرے چچا ابو قدامہ کو بلاؤ، اور میرے چچا ابو قدامہ کو بلاؤ۔ تو میں آواز کا پیچھا کرتا گیا تو لڑکے کی لاش کو پایا، نیزہ اس کے جسم سے پار ہو چکا تھا، گھوڑے اس کے جسم کو روند رہے تھے، ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھی، گوشت باہر نکلا ہوا تھا، اعضاء الگ الگ، جیسے کوئی یتیم بچہ سرائے طوفان کی نظر ہو گیا ہو۔ میں اس کے قریب گیا اور سیدھا کیا اور چیخا، یہ رہا تیرا چچا ابو قدامہ، میرے بیٹے۔ وہ لڑکا کہنے لگا، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے وصیت سنانے کے لیے زندہ رکھا، بس غور سے سنیں۔ میں اس کی حالت پر رو پڑا، مجھے اس کی خوبیاں، اس کا حسن و جمال یاد آیا، اس کی ماں کی یاد آئی جس نے اپنے خاوند اور بھائیوں کا غم کاٹا اور اب اس جگر کے گوشے کا کاٹے گی۔ میں اس کے چہرے کا خون اپنے کپڑے سے صاف کرنے لگا، کہنے لگا، چچا، اپنا کپڑا کیوں گندا کرتے ہو؟ میرے کپڑے سے پونجھو۔ میرے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ غم نہ کرنا، اور میری ایک 9 سالہ بہن ہے، بس آپ اس سے دلاسا دیجیے گا، بس اسے کہنا کہ میں تمہارا بھائی ہوں۔ اب اس کی سانسیں اکھڑنے لگی، واقعی اس نے کہا، میرا خواب سچ ثابت ہو گیا۔ پھر اس نے حرکت کی اور جان اللہ کے سپرد کر دی۔ میں نے اس کے کپڑے کا ایک حصہ رکھ لیا۔ جب اس کو دفنا چکا تو میرا سب سے بڑا کام اس کی وصیت پر عمل درآمد تھا۔ میں لوٹ گیا، مجھے اس کی ماں اور مکان کا کچھ پتہ نہ تھا۔
घूमते फिरते मैं घर के सामने पहुंचा, जिसके दरवाजे पर एक बच्ची खड़ी थी और गुजरने वाले से अपने भाई के बारे में पूछ रही थी। चचा जान कहाँ से आ रहे हो? अगर वो कहता जहाज से तो अपने भाई का पूछती, मगर किसी को इसका मालूम ना था। वो रो पड़ी और कहने लगी, क्या हो गया कि सारे लोग आ रहे हैं मगर मेरा भाई नहीं आ रहा। मैंने इसका हाल देखा तो इसके पास गया, मुझसे भी इसने पूछा। मैंने कहा आपकी वालदा कहाँ है? वो अंदर से वालदा को बुला लाई। उसकी वालदा आई तो जान गई अबू कदामा मेरे हाथ खुशखबरी देनी है। क्या मतलब? अगर तुम मुझे बताओगे। मेरा बेटा पढ़ता हुआ गया तो खुशखबरी है, जहाद में चला गया अल्लाह की राह में, तो अल्लाह की तरफ से तोहफा अल्लाह ने कबूल कर लिया। छोटी बेटी रो रही थी तो उसने दरवाज़ा बंद किया, उठाया, दरवाज़ा बंद करके अंदर चली गई। मैंने कान लगा के सुना तो वो कह रही थी, मौला मैंने अपना खावंद कुर्बान किया, अपने भाइयों को कुर्बान किया, अब लगते जिगर भी मार दिया। बस ये सवाल है कि मुझसे राज़ी हो जा और जन्नत में उनके साथ दाखिल कर दे। मैंने दरवाज़ा खटखटाया मगर वरना खोला। मैं चाहता था कि मैं इसे कुछ माल दूंगा, लेकिन मैं दरवाज़ा खटखटाता रहा, उसने नहीं खोला। मैं लौट आया इस बहन भाई के गम में और इस अजीम माँ के सफ़र पर हैरत करते हुए, यानी मेरे जहादी सफ़र का सबसे हैरत अंगेज़ वाक़या है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगेगी। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम प्यारी प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगी। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपको, मुझे और सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अब मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आपके लिए दुआ करूँगी। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।